10 मई 1857 जब देखते ही देखते हिंदुस्तान के लोगों का गम और गुस्सा एक रिवॉल्ट की शक्ल अख्तियार कर गया। जी, आज हम बात करेंगे वार ऑफ इंडिपेंडेंस 1857 के बारे में। हमारी वीडियो के मेजर पॉइंट्स रहेंगे: बैकग्राउंड ऑफ द वार ऑफ इंडिपेंडेंस, इंट्रोडक्शन, इम्पोर्टेंट प्लेसेस ऑफ द वार ऑफ इंडिपेंडेंस एंड इम्पोर्टेंट लीडर्स एंड पर्सनैलिटीज ऑफ द वार ऑफ इंडिपेंडेंस, causes of revolt, causes of failure। वार ऑफ इंडिपेंडेंस 1857 को तारीख में मुख्तलिफ नामों से याद किया जाता है। हिस्टोरियंस डिफरेंट रीजन पेश करते हैं हर नाम के लिए, तो चंद नाम हम आपको सुनाते चलें। सिपोई म्यूटनी, इंडियन म्यूटनी, ग्रेट रिबेलियन, रिवॉल्ट ऑफ 1857 एंड फर्स्ट वार ऑफ इंडिपेंडेंस 1857। मुस्लिम और हिंदूज वार ऑफ इंडिपेंडेंस 1857 को ग्रेट रिवॉल्ट ऑफ 1857 के नाम से भी याद करते हैं, क्योंकि इनके मुताबिक इंडिया के लोगों ने अपनी आज़ादी के लिए ये जंग लड़ी थी। लेकिन ब्रिटिश इसे म्यूटनी के नाम से याद करते हैं, क्योंकि उनके नजरिए के मुताबिक सिपाहियों ने अपने फौजी अफसरान के खिलाफ बगावत की थी। अगर हम बैकग्राउंड के बारे में बात करें तो सबसे पहले हम बात करेंगे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बारे में। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी कब वजूद में आई? 1600 में, एंड इट्स फर्स्ट प्रेजेंस इन इंडिया इन 1612। जी दोस्तों, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के जरिए ही ये अंग्रेज हिंदुस्तान आए। हिंदुस्तान को ये सोने की चिड़िया कहते थे और इसी दौरान मुगल हुक्मरान भी कमजोर हो रहे थे। लेकिन हिंदुस्तान का जीडीपी दुनिया का 34% था जब ये अंग्रेज हिंदुस्तान में आए। ये तजारत करने आए थे, लेकिन इनके इरादे तो कुछ और ही थे। अगर हम नेक्स्ट इम्पोर्टेंट इवेंट पर नजर दौड़ाएं, वो है बैटल ऑफ प्लासी 1757, जब नवाब सिराजुद्दौला को शिकस्त हुई तो ब्रिटिश के हौसले और भी बुलंद हो गए। इसके बाद इन्होंने बहादुर शाह जफर II को बैटल ऑफ बाजार में शिकस्त दी और ये पूरे इंडिया पर राज करने का ख्वाब देखने लगे। अब हम बात करेंगे मेजर कॉजेज ऑफ द वार ऑफ इंडिपेंडेंस 1857। कोई एक वजह नहीं थी, बहुत सारी वजूहात थी जिसकी वजह से ये रिवॉल्ट शुरू हुई, यानी अकॉमुलेशन ऑफ फैक्टर्स। तो फर्स्ट पॉइंट है पॉलिसी ऑफ एनेक्सेशन, सेकंड पॉइंट है द डिक्लाइन ऑफ लैब्स, फिर आता है डिस्क्रिमिनेशन अगेंस्ट इंडियंस एंड इकोनॉमिक एंड सोशल पॉलिसीज ऑफ द ब्रिटिश, हार्श लैंड टैक्सेस। जी दोस्तों, अब हम देखते हैं ये डिक्लाइन ऑफ लैब्स क्या था। इसके मुताबिक अगर किसी रूलर का कोई वारिस नहीं है तो इसकी सारी विरासत ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के पास चली जाएगी। अगर हम डिस्क्रिमिनेशन अगेंस्ट इंडियंस की बात करें तो इसकी एक वाज़िया मिसाल ये भी है, जब कोई अंग्रेज अब से गुजर रहा होता तो इंडियंस ने खड़े होकर इसे सलूट करना होता था और वो इस वक्त तक अपनी जगह से हिल नहीं सकते थे जब तक अंग्रेज अफसर वहां से गुजर न जाए। अगर हम इकोनॉमिक एंड सोशल रिफॉर्म्स की बात करें तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने ऐसे रिफॉर्म्स लागू किए थे जो इनके रिलीजियस सेंटिमेंट्स को हर्ट करने के साथ साथ इनके लिए बहुत ज्यादा इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स भी क्रिएट कर रहे थे। इमीडिएट कॉज ऑफ द वार को डिस्कस कर लेते हैं। इमीडिएट कॉज ऑफ द वार ये एक ऐसी राइफल थी जिसे फील करने के लिए कार्टिज को मुंह से खोलना पड़ता था और ये कार्टिज सूर और गाय की चर्बी से लिपटा हुआ था। इस तरह हिंदुओं और मुसलमानों दोनों के रिलीजियस सेंटिमेंट्स हर्ट होते थे। जिस सिपाही ने भी इसे खोलने से मना किया और अपने फौजी अफसर से बगावत की तो इसे फांसी के फंदे पर लटका दिया गया और यहाँ तक कि इन्हें फांसी के फंदे पर लटका के वहीं छोड़ दिया जाता ताकि बाकी सिपाही इससे इबरत हासिल करें। तो इस तरह नेटिव इंडियंस यानी हिंदुओं और मुसलमानों का गुस्सा बढ़ता गया और उन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ जंग का ऐलान कर दिया। जी, अब हम बात करेंगे सम इम्पोर्टेंट प्लेसेस ऑफ द वार ऑफ इंडिपेंडेंस एंड सम इम्पोर्टेंट लीडर्स एंड पर्सनैलिटीज ऑफ द वार ऑफ इंडिपेंडेंस। अगर हम बात करें इम्पोर्टेंट प्लेसेस की तो उनमें काबिल जिक्र प्लेसेस हैं लखनऊ, कानपुर, बरेली, बिहार, दिल्ली, बारकपुर, झांसी।
لیڈرز کی بات کریں تو جھانسی میں رانی لکشمی، جن کا نام تاریخ میں قابل ذکر ہے، یہ ڈکٹرائن آف لیبس کی وجہ سے بہت زیادہ غم و غصے میں تھی۔ جیسا کہ ہم پہلے بھی بات کر چکے، اس پالیسی کے تحت جب بھی کسی ریاست کا کوئی بڑا مر جائے گا اور اس کا کوئی والی وارث نہیں ہوگا تو ساری وراثت ڈائریکٹلی ایسٹ انڈیا کمپنی کے پاس چلی جائے گی۔ لکھنؤ میں بیگم حضرت محل کا نام قابل ذکر ہے، کمپور میں نانا صاحب، بریلی میں خان بہادر خان۔ خان بہادر خان اتر پردیش میں برٹش کے خلاف لڑ رہے تھے اور یہ بریلی میں اپنی حکومت قائم کرنے میں بھی کامیاب ہو گئے تھے۔ بہار میں کنور سنگھ کا نام قابل ذکر ہے، اسے بابو کنور کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ یہ بہار کی فورسز کے چیف آرگنائزر تھے۔ جنرل بخت خان دہلی میں کمانڈر ان چیف تھے۔ جی اب ہم بات کریں گے کازز فار دا فیلئر آف ریوولٹ۔ تو سب سے پہلے ہے لیک آف آرگنائزیشن، کوئی ڈسپلن نہیں تھا، سینٹرلائزڈ لیڈرشپ نہیں تھی، لیک آف کمیونیکیشن تھا، کیونکہ اس وقت تک بات کرنے کے ماڈرن طریقے تو ایجاد نہیں ہوئے تھے، تو ڈیفرنٹ ایریاز کے جو جنرلز تھے ان میں آپس میں کوئی کانٹیکٹ نہیں تھا، ہر کوئی اپنے طور پر لڑ رہا تھا۔ ماڈرن ویپنز کی کمی تھی، کیونکہ مغل حکمرانوں کی نااہلی کی وجہ سے یہ دنیا کی ترقی کے ساتھ نہیں چل رہے تھے۔ انڈین جنرلز اگرچہ بہت ہی باہمت تھے لیکن یہ برٹش جنرلز کی طرح ٹرینڈ بھی نہیں تھے۔ اگر ہم وار آف انڈیپینڈنس 1857 کے نتائج کی بات کریں تو ریوولٹ کو دبا دیا گیا، مغل سلطنت ختم ہو گئی۔ آخری مغل بادشاہ بہادر شاہ ظفر تھے، انہیں گرفتار کر لیا گیا اور رنگون بھیج دیا گیا، ان کے تمام فیملی ممبران کو قتل کر دیا گیا۔ لیکن اس جنگ سے یہ نتیجہ بھی سامنے آیا کہ برٹش ایسٹ انڈیا کمپنی اس قابل نہیں کہ پورے انڈیا کو کنٹرول کر سکے، تو کوئین آف انگلینڈ نے برٹش ایسٹ انڈیا کمپنی کو ٹیک اوور کیا، یعنی انڈیا کا کنٹرول ڈائریکٹ برطانوی راج کے انڈر آ گیا اور انڈیا کا وائسرے مقرر کیا گیا۔ بورڈ آف ڈائریکٹرز اور بورڈ آف کنٹرول کو ڈائسالو کر دیا گیا، 15 ممبران کی کونسل بنائی گئی۔ سیکرٹری آف دا اسٹیٹ آف انڈیا کو انڈیا کا ہیڈ مانا جاتا تھا۔ برطانوی حکومت نے انڈین لینڈ لارڈز اور کمپنی کے درمیان مسٹرسٹ کو محسوس کیا، جنگ کا ذمہ دار مسلمانوں کو ٹھہرایا گیا، تو ہر ممکن حد تک انہیں دیوالیہ کرنے کی کوشش کی گئی۔ انگریزوں نے کیونکہ حکومت مسلمانوں سے چھینی تھی، اس لیے انہیں ڈر تھا کہ مسلمان دوبارہ اقتدار حاصل کرنے کی کوشش نہ کریں، تو انہوں نے مسلمانوں کو جس حد تک ہو سکا برباد کیا۔ اس کے بعد انگریزوں نے انڈیا میں ڈیفرنٹ ریفارمز انٹروڈیوس کروائے، جس کا تذکرہ ہم اپنی اگلی ویڈیو میں کریں گے۔ اب تک کے لیے اللہ حافظ۔ چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا۔